बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। बांग्लादेश एक बार फिर शदीद बदअमनी और सियासी इंतशार के दहाने पर बांग्लादेश इस वक्त संगीन सियासी और अवामी बहरान से गुजर रहा है। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में शदीद एहतजाज और हंगामे जारी हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज मुकम्मल तौर पर तैनात हैं मगर हालात काबू से बाहर दिखाई दे रहे हैं। निगरान हुकूमत अवामी दबाव को संभालने में नाकाम नजर आ रही है। सूरत हाल एक बार फिर इनकलाब को खाना जंगी में बदलने का खदशा पैदा कर रही है। तलबा तहरीक के मरकजी रहनमा उस्मान शरीफ का कत्ल, मुल्क भर में गम और गुस्सा। उस्मान शरीफ बांग्लादेशी तलबा तहरीक की नुमाया अलामत समझे जाते थे। वो शेख हसीना वाजिद हुकूमत के खिलाफ एहतजाज की क़यादत कर रहे थे। दारुल हुकूमत में फायरिंग के बाद इन्हें इलाज के लिए सिंगापुर मुंतकिल किया गया, जहां वो ज़ख्मों की ताब न लाते हुए इंतकाल कर गए। उनकी हलाकत ने मुल्क भर में शदीद रद्द अमल को जन्म दिया है। उस्मान शरीफ के कत्ल के बाद भारत मुखालिफ जज्बात में ख़तरनाक हद तक इजाफा। मुजाहरीन उस्मान शरीफ के कत्ल का इल्ज़ाम भारत पर आयद कर रहे हैं। भारतीय असिस्टेंट हाई कमिश्नर के दफ्तर के बाहर शदीद एहतजाज किया गया। दफातर को नजर आतश करने के वाक़यात भी सामने आए हैं। नारेबाजी में भारत के खिलाफ सख्त कार्रवाई के मुतालबात के किए जा रहे हैं। ये एहतजाज अब हुकूमत मुखालिफ तहरीक की शक्ल अख्तियार कर चुका है। निगरान वज़ीर आज़म मोहम्मद यूनुस अवामी एतमाद खोने लगे। मोहम्मद यूनुस ने इक़्तिदार संभालते वक्त इंसाफ और एहतसाब के दावे किए थे मगर शेख हसीना वाजिद और इनके हामियों के खिलाफ कोई बड़ी कार्रवाई ना हो सकी। पुलिस, फौज और अदारों में पुराने अनासर बदस्तूर मौजूद हैं। अवाम का ख्याल है कि हुकूमत निज़ाम के अंदर मौजूद ताकतों के आगे बेबस है। इसी वजह से यूनुस हुकूमत शदीद तनकीद की जद में आ चुकी है। चीन और पाकिस्तान से बढ़ते ताल्लुकात भारत के लिए नई तशवीश। बांग्लादेश के चीन और पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात में नुमाया बेहतरी आ रही है। भारत को खदशा है कि ये इत्तेहाद इसके स्ट्रेटजिक मफादात के खिलाफ जा सकते हैं। चिकन नेक कॉरिडोर और शुमाल मशरकी रियासतें हसास बन चुकी हैं। तलबा क़यादत के इक़्तिदार में आने से भारत मुखालिफ पॉलिसी मजबूत हो सकती है। खित्ते में एक नए बड़े जोग्राफियाई तनाज़ा के खदशात बढ़ रहे हैं। रूस ने बेलारूस में खतरनाक और सैनिक मिसाइल तैनात कर दिया। रूस ने अपने जदीद तरीन न्यूक्लियर और सैनिक मिसाइल को बेलारूस में तैनात कर दिया है। ये मिसाइल यूरोप के दरअल-हुकूमतों को निशाना बना सकता है और इसकी रफ्तार इंतहाई तेज़ है। माहिरीन के मुताबिक दुनिया का कोई दफाई निज़ाम इसे रोकने के काबिल नहीं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का कहना है कि ये मिसाइल मास प्रोडक्शन में है और यूरोप के लिए बड़ा खतरा है। ये इकदाम यूक्रेन जंग के तनाज़र में तनाव को मज़ीद बढ़ा रहा है। बरतानिया के फौजी सरबरा ने मुल्क को जंग की तैयारियों का इंतबाह जारी कर दिया। बरतानिया के फौजी सरबरा का कहना था कि रूसी ख़तरा बढ़ रहा है और पूरा मुल्क जंग के लिए तैयार रहे। उन्होंने नौजवानों समेत तमाम शहरियों से कहा कि वो लड़ाई के लिए तैयार हो जाएं। उनका कहना था कि रूस की फ़ौज यूक्रेन जंग से तजर्बाकार हो चुकी है। ये इंतबाह यूरोप में बढ़ते हुए तनाव की अक्कासी करता है। हुकूमत पूरे माशरे से दफाई तैयारियों में ताउन मांग रही है। ब्रसल्स में किसानों का शदीद एहतजाजी मुजाहरा। ब्रसल्स में हज़ारों किसानों ने ट्रैक्टरों से सड़कें ब्लॉक कर दी। किसान यूरोपीय यूनियन के मुआहदों और ग्रीन पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। किसानों ने पुलिस पर आलू फेंके और टायर जलाए। ये एहतजाज यूक्रेन की मदद और दरामदाद की वजह से महंगाई पर भी है, जबकि यूरोपीय पार्लियामेंट के बाहर शदीद झड़पें हुई। यूरोप में रूसी असासे जब्त करने का मंसूबा। यूरोपीय यूनियन रूसी मुंजमद असासों से यूक्रेन की मदद करना चाहती है। इससे खौफजदा होकर कई ममालिक अपना सोना अमेरिका और यूरोप से वापस ले जा रहे हैं। रूस के असासे जब्त होने के बाद एतमाद मुतज़ल्ज़ल हो गया है, जबकि भारत समेत मुतअद्दिद ममालिक सोने की रिपेट्रिएशन कर रहे हैं। ये इकदाम आलमी मालियाती निज़ाम में अदम इस्तेहकाम की निशानदही करता है। चीन ने अमेरिका की वेनेज़ुएला पर इक़्तिसादी पाबंदियों की शदीद मुखालफत कर दी।
چین نے امریکہ کی جانب سے وینزویلا پر عائد کردہ اقتصادی پابندیوں اور تیل بردار جہازوں کی بلاکنگ کے اقدامات کی شدید مخالفت کی ہے۔ عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق چین کے وزیر خارجہ وانگ ای نے وینزویلا کے وزیر خارجہ سے فون پر بات چیت کی اور کہا کہ چین یک طرفہ جبر کی مخالفت کرتا ہے اور ممالک کے حق خود ارادیت اور قومی وقار کا دفاع کرتا ہے۔ چین نے اس بات پر زور دیا کہ عالمی برادری کو وینزویلا کے موقف کی حمایت کرنی چاہیے جو اپنے جائز حقوق اور مفادات کا دفاع کر رہا ہے۔ وینزویلا کے ساتھ ممکنہ جنگ خارج امکان نہیں، تمام آپشنز میز پر ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کر دیا، امریکی صدر نے کہا ہے کہ وینزویلا کے ساتھ ممکنہ جنگ کے انکار کو خارج نہیں کر رہے، جبکہ تمام آپشنز میز پر ہیں۔ امریکی ٹیلی ویژن کو ایک ٹیلی فونک انٹرویو میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ وینزویلا کے قریب آئل ٹینکروں کی مزید ضبطیاں کی جائیں گی۔ اس سے قبل منگل کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پابندیوں کے تحت وینزویلا سے آنے اور جانے والے آئل ٹینکرز کی ناکابندی کا حکم دیا تھا، جس سے وینزویلا کے صدر نکولس مادورو پر دباؤ میں اضافہ ہوا۔ اس کے علاوہ امریکہ نے حال ہی میں وینزویلا کے قریب پکڑے گئے ایک تیل بردار جہاز کو بھی قبضے میں لے لیا ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے یوکرین تنازع ختم کرنے کے لیے شرط بتا دی۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کا کہنا تھا کہ یوکرین تنازع کے پرامن خاتمے کے لیے تیار ہیں۔ یوکرین تنازع ان اصولوں کی بنیاد پر ختم کرنا چاہتے ہیں جو گزشتہ سال بیان کیے گئے تھے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا کہنا تھا کہ بحران کو جنم دینے والی وجوہات کو حل کر کے تنازع کے خاتمے کے لیے تیار ہیں۔ صدر پیوٹن نے کہا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ یوکرین جنگ خاتمے کے لیے مخلصانہ کوششیں کر رہے ہیں۔ ایران کے لیے جاسوسی کا الزام، اسرائیل نے روسی شہری کو گرفتار کر لیا۔ اسرائیل نے ایک روسی شہری پر ایران کے لیے جاسوسی کرنے کا الزام عائد کرتے ہوئے اسے گرفتار کر لیا۔ تل ابیب سے خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق جمعے کو اس حوالے سے اسرائیلی خفیہ ادارے شین بیٹ نے کہا کہ ملزمان نے ایرانی انٹیلی جنس کے کہنے پر اسرائیلی بندرگاہوں اور تنصیبات کی تصاویر بنائی ہیں۔ اسرائیلی خفیہ ادارے شین بیٹ کا کہنا تھا کہ جاسوسی کے بدلے روسی شہری نے ڈیجیٹل کرنسی میں ادائیگی موصول کی۔ تائیوان کے دارالحکومت تائپے کے میٹرو اسٹیشن پر حملہ۔ تائیوان کے دارالحکومت تائپے کے ایک سب وے اسٹیشن پر دھواں چھوڑنے والے بم پھینکنے اور بعد ازاں مسافروں پر حملے کے نتیجے میں کم از کم 9 افراد زخمی ہو گئے۔ تائیوان کے سرکاری خبرساں ادارے کی نیوز کے مطابق زخمی افراد میں سے جن میں 4 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے، جبکہ حملے کے باعث اسٹیشن میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا۔ تائیوان کے وزیر اعظم نے فیس بک پر جاری اپنے بیان میں واقعے کی تصدیق کی، تاہم اس حوالے سے مزید تفصیلات فراہم نہیں کی گئیں۔ امریکہ میں امیگریشن پالیسی مزید سخت، گرین کارڈ لاٹری پر پابندی لگا دی گئی۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حکم پر ہوم لینڈ سیکیورٹی کی وزیر کرسٹی نوم نے گرین کارڈ لاٹری کو معطل کرنے کا اعلان کر دیا۔ یہ فیصلہ براؤن یونیورسٹی اور MIT میں فائرنگ کے واقعے کے بعد کیا گیا ہے۔ امریکی حکام کے مطابق فائرنگ کا ملزم کلاڈیو نیوس پرتگال کا شہری تھا، جو ابتدا میں سال 2000 میں اسٹوڈنٹ ویزا پر امریکہ آیا اور بعد ازاں 2017 میں گرین کارڈ حاصل کر لیا، جس پر کرسٹی نوم نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا یہ شخص کبھی بھی امریکہ میں داخل ہونے کے قابل نہیں ہونا چاہیے تھا۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ گرین کارڈ لاٹری پروگرام کے ذریعے ایسے افراد کو امریکہ آنے کا موقع ملا۔ یورپی یونین کا یوکرین کو 90 ارب یورو قرض دینے پر اتفاق۔ یورپی یونین کے رہنماؤں نے روس کے منجمد اثاثوں کے استعمال پر اتفاق نہ ہونے کے بعد یوکرین کو 90 ارب یورو کا قرضہ دینے پر معاہدہ کر لیا۔ یورپی یونین کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ اس معاہدے سے اگلے 2 برس تک یوکرین کی فوج اور معاشی ضروریات پوری کی جا سکیں گی۔ برسلز میں ہونے والے سربراہی اجلاس میں ایک دن سے زیادہ طویل مذاکرات کے بعد یہ معاہدہ طے پایا ہے۔ ٹک ٹاک کا نیا معاہدہ، امریکی مارکیٹ میں آپریشنز کی راہ ہموار۔ ٹک ٹاک نے امریکی سرمایہ کاروں کے ایک گروپ کے ساتھ مشترکہ منصوبے کے قیام کے لیے معاہدہ کر لیا، جس سے امریکہ میں کام جاری رکھنے اور چینی مالیت کے باعث ممکنہ پابندی سے بچنے کا راستہ ہموار ہو گیا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔